इस शहर से मेरी थोड़ी बहुत वाकफियत हो चुकी थी, मगर ये इतना बड़ा शहर था कि मैंने अभी तक किसी सड़क को नहीं पहचाना था। मैंने कमांडो खालिद की जेब में से सर थोड़ा सा बाहर निकाला हुआ था। मैंने देखा कि रिक्शा शहर की आबादी से बाहर आ गया है। इमारतों की रोशनियां दूर हो गई थीं। मुझे हवा में दरिया की खुशबू आई। शायद रिक्शा दरिया के करीब से गुजर रहा था। फिर खालिद ने एक जगह पहुंचकर रिक्शा रुकवा लिया और ड्राइवर को किराया देने के बाद एक तरफ चल पड़ा। मैंने पूछा, ये कोलकाता का कौन सा इलाका है कमांडर? इसने मुझे जेब से निकाल कर अपनी कलाई के गिर्द लपेट लिया। कहने लगा, ये दरियाए हुगली का जनूबी इलाका है। इसने मुझे इस इलाके का नाम भी बताया था जो मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि वहाँ खालिद की खुफिया इस्लामी तंजीम का आदमी रहता था। आगे एक छोटी सी मज़ाफ़ाती बस्ती आ गई थी। इस वक्त तक रात हो गई थी, मगर ये इलाका किसी जंगल का इलाका नहीं था। कोलकाता जैसे बड़े शहर का मज़ाफ़ाती इलाका था। हम एक पक्की सड़क के साथ साथ जा रहे थे। ये कोई कॉलोनी थी। कॉलोनी की रोशनियां करीब हो रही थीं। कमांडो खालिद एक जगह सड़क से उतरकर नारियल के दरख्तों के दरमियान से गुजरने वाली पगडंडी पर हो गया। वहां ज्यादा अंधेरा नहीं था। कुछ फासले पर बिजली के खंभों पर बिजली के बल्ब रोशन थे और इनकी रोशनियां वहां तक आ रही थीं। हम कॉलोनी में दाखिल हो गए थे। दरमियाने दर्जे की कॉलोनी थी। पुरानी पुरानी इमारतें थीं। बाजार में दुकानें और मामूली किस्म के स्टोर भी थे। एक जगह पान की दुकान थी। वहां से बंगला गाने की आवाज आ रही थी। कमांडो खालिद एक तंग बाजार में मुड़ गया और फिर एक बिल्डिंग में दाखिल होकर इसकी सीढ़ियां चढ़ने लगा। दूसरी मंजिल में एक लंबी सी गैलरी या राहदारी थी। साथ साथ कमरे थे। खालिद ने एक दरवाजे के पास आकर घंटी का बटन दबाया। दूसरी बार घंटी बजाते हुए इसने मुझसे कहा, यहाँ अपना एक बड़ा बहादुर मुजाहिद रहता है। कॉलोनी में दाखिल होने से पहले इसने मुझे अपनी जेब में डाल लिया था। मैं कुछ कहने लगा था कि खालिद ने मुझे खामोश रहने को कहा। किसी ने दरवाजा खोल दिया। खालिद के कुर्ते की जेब में से सारा मंजर मुझे नजर आ रहा था। एक दरमियाने कद के मजबूत जिस्म वाले गोरे चिट्टे आदमी ने दरवाजा खोला था। इसने अपने सामने खालिद को देखा तो बोला, अंदर आ जाओ, साथ कोई और तो नहीं है। कमांडो खालिद ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, एक आदमी है। मेजबान वहीं रुक गया। बोला, इसे भी अंदर बुला लो, बाहर मत खड़ा रहने दो। खालिद बोला, वो मेरे साथ ही है, तुम दरवाजा बंद कर दो। मेजबान ने दरवाजा बंद कर दिया और बड़ी अजीब निगाहों से इसे देखने लगा। कमांडर, कहाँ है तुम्हारा साथी? कमांडो खालिद ने जेब से मुझे निकालकर अपनी हथेली पर बिठा लिया और बोला, ये है हमारा साथी। मेजबान का नाम कमांडो खालिद ने मुझे बता दिया था। वो नाम मैं आपको नहीं बताऊंगा। आप इसका नाम हैदर रख लें। हैदर डर कर पीछे हट गया। ये सांप तुमने कब से पकड़ने शुरू कर दिए हैं? कमांडो खालिद ने कहा, ये सांप नहीं है, गौर से देखो। हैदर मेरी तरफ गौर से देखकर बोला, क्या बच्चों जैसी बातें करते हो कमांडर? ये सांप ही तो है। खुदा के वास्ते इसे बाहर फेंक आओ, तुम्हें डस लेगा। कमांडो खालिद ने मुझे अपनी कलाई के गिर्द लपेट लिया और कहने लगा, पहले मुझे खाना खिलाओ, चाय पिलाओ और मेरे दोस्त सांप के लिए दूध लाओ, फिर इत्मीनान से सारी बातें होंगी। हैदर हैरत से सर हिलाते हुए बोला, मैं सब कुछ अभी ले आता हूँ, मगर खुदा के लिए इस सांप से बचकर रहना। मैं अभी आता हूँ। वो चला गया। मैंने खालिद से कहा, कमांडर, क्या तुम इसे मेरे बारे में बता देना चाहते हो? हाँ, खालिद बोला, इसे तुम्हारे बारे में सब कुछ बताए बगैर हम अपने मिशन में कामयाबी हासिल नहीं कर सकेंगे। हैदर हमारा बड़ा अहम तरीन साथी मुजाहिद है। ये कोलकाता में हमारे खुफिया इस्लामी तंजीम का सरगर्म मुजाहिद है। भोपाल का पठान है। 10 बरस से कोलकाता में रह रहा है। इस शहर के चप्पे चप्पे से वाकिफ है। कुछ देर बाद हैदर हमारे लिए खाने का सामान लेकर आ गया। एक प्याली में मेरे लिए दूध भी लाया था। कहने लगा, यार खालिद, पहले अपने इस लाडले सांप को दूध पिलाकर बाहर किसी जगह छोड़ाओ, फिर बैठकर इत्मीनान से खाना खाएंगे। मैंने भी अभी खाना नहीं खाया था। कमांडो खालिद ने मुझे कलाई से उतार कर पलंग पर बिठा दिया और दूध की प्याली मेरे आगे रखकर कहा, करमदाद, लो भाई, थोड़ा सा दूध पी लो। हैदर बोला, अच्छा, तो तुमने इसका नाम भी रख दिया हुआ है? खालिद ने कहा, मैंने नहीं रखा भाई, इसका नाम ही करमदाद है। ये पाक आर्मी का साबिक कमांडो है और हमारी तंजीम का बड़ा जियाला रजाकार है। मैंने देखा कि हैदर ऐसी नजरों से खालिद की तरफ देख रहा था जैसे इसे खालिद की ज़हनी सेहत पर शुबा हो रहा है। कहने लगा, खालिद, तुम अपने होशो हवास में तो हो? ये तुम किस किस्म की बातें कर रहे हो? मैं देख रहा हूँ, तुम मुझे देख रहे हो कि ये एक सांप है। फिर ये पाक आर्मी का साबिक कमांडो कहाँ से बन गया?
اور اس کا نام گرمداد کیسے ہو گیا؟ کمانڈو خالد پورا ڈرامہ کر رہا تھا۔ میں خاموشی سے منہ ڈالے پیالے میں سے دودھ پی رہا تھا۔ خالد نے حیدر سے کہا، اچھا بھائی حیدر، اگر تمہیں میری بات کا یقین نہیں آتا تو خود اس سے پوچھ لو۔ پوچھو۔ کیا پوچھوں؟ حیدر نے تعجب سے کہا، یہی پوچھو کہ اے سانپ، تمہارا نام کیا ہے اور تم کون ہو؟ حیدر ڈر کر بولا، خدا کے لیے یہ فضول باتیں چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ کولکتے کیسے آنا ہوا؟ کیا کسی خاص مشن پر آئے ہو؟ کمانڈو خالد نے کہا، پہلے تم میرے سانپ سے اس کا نام پوچھو، پھر تمہیں بتاؤں گا کہ میں کس مشن پر آیا ہوں۔ یہ میری شرط ہے۔ حیدر نے تنگ آ کر مجھ سے پوچھا، بھائی سانپ، تم سانپ ہی ہو، میں جانتا ہوں کہ تم مجھے کچھ نہیں بتا سکو گے، لیکن میں اپنے دوست کی شرط پوری کر رہا ہوں۔ بتاؤ تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے دودھ پیتے ہوئے پیالے میں سے سر اٹھا کر حیدر کی طرف دیکھا اور کہا، میرا نام گرمداد ہے، میں پاک آرمی کا سابق کمانڈو ہوں اور کمانڈو خالد کے ساتھ ایک اہم ترین مشن پر کولکتے آیا ہوں۔ ایک سانپ کو آدمی کی آواز میں باتیں کرتے دیکھ کر میں بیان نہیں کر سکتا کہ حیدر کی کیا حالت ہوئی تھی۔ آج بھی اس آدمی کا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے آتا ہے تو میری بے اختیار ہنسی نکل آتی ہے۔ وہ اس بچے کی طرح حیران و پریشان کھڑا تھا جس کے ہاتھ سے جادو کے زور سے اچانک اس کا کھلونا غائب ہو گیا ہو۔ کمانڈو خالد نے ہنس کر پوچھا، اب بتاؤ یقین آیا کہ نہیں؟ وہ کبھی میری طرف دیکھتا، کبھی خالد کی طرف دیکھتا۔ کہنے لگا، کمانڈر، مجھے یقین آ گیا ہے، لیکن یقین نہیں آ رہا کہ ایک سانپ انسان کی طرح بھی بول سکتا ہے۔ اب میں نے اس کو مخاطب کیا اور کہا، حیدر بھائی، میں صرف انسان کی طرح بول ہی نہیں سکتا بلکہ انسانوں کی طرح محسوس بھی کر سکتا ہوں، انسانوں کی طرح سوچتا بھی ہوں اور سنتا بھی ہوں۔ میں اصل میں تمہاری طرح کا انسان ہوں۔ میرے ساتھ ایک حادثہ ہوا ہے جس کی وجہ سے مجھ پر ایک طلسم کا اثر ہو گیا ہے اور مجھ پر دورہ پڑتا ہے جس سے میں انسان سے سانپ اور سانپ سے واپس انسان کی شکل میں آ جاتا ہوں۔ تو کیا تم سانپ سے انسان بھی بن سکتے ہو؟ میں نے کہا، بن سکتا نہیں، بس بن جاتا ہوں۔ یہ میرے اختیار میں نہیں ہے۔ جب تک مجھ پر طلسم کا اثر رہتا ہے میں سانپ کی شکل میں رہتا ہوں۔ جب اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے تو سانپ سے اپنی اصلی انسانی شکل اختیار کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد جب پھر طلسم کا اثر زور پکڑتا ہے تو میں اچانک سانپ بن جاتا ہوں۔ حیرت کی بات ہے، کبھی اس قسم کی بات نہیں دیکھی۔ کمانڈو خالد بولا، اب تو دیکھ لی ہے نا، آؤ بیٹھو، پہلے کھانا کھاتے ہیں پھر تمہیں بتاتے ہیں کہ ہم دونوں کمانڈو کولکتہ کس مشن پر آئے ہیں۔ میں پلنگ پر بیٹھا رہا، تھوڑا سا دودھ میں نے پی لیا تھا۔ دونوں کمانڈو مجاہد کھانا کھاتے ہوئے باتیں کرنے لگے۔ کمانڈو خالد نے حیدر کو وہ سب کچھ بتا دیا جس کے لیے ہم کولکتہ آئے تھے۔ اس نے میری زندگی کے پس منظر اور تمام واقعات سے بھی آگاہ کر دیا۔ حیدر نے باتیں شروع کرنے سے پہلے دروازہ ذرا سا کھول کر باہر دیکھ لیا تھا اور پھر اندر سے کنڈی لگا دی تھی۔ کہنے لگا، ڈھاکہ فال کے بعد وہاں سے کئی پاکستانی بھارت میں داخل ہوئے ہیں، پولیس ان کی تلاش میں رہتی ہے اور پھر تم جانتے ہو کہ ہمیں بہت چوکنا ہو کر رہنا پڑتا ہے۔ خالد نے پوچھا، اپنی تنظیم کے دوسرے مجاہدوں کا کیا حال ہے؟ حیدر نے کہا، سب اپنی اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ پچھلے دنوں کالی گھاٹ کے علاقے میں ہندوؤں نے ایک مسجد میں بم پھینک کر 2 نمازیوں کو شہید کر دیا تھا۔ ہم نے ان انتہا پسند ہندوؤں کا سراغ لگا کر انہیں ان کے گھروں کے اندر جا کر ہلاک کر دیا تھا۔ اس کے بعد کالی گھاٹ کے علاقے میں بالکل امن ہو گیا، بلکہ شہر میں بھی کسی مسجد میں اس قسم کی واردات دوبارہ نہیں ہوئی۔ ہمارا مشن بھی یہی ہے۔ خالد نے میری طرف دیکھ کر کہا، ہم بھارت میں مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کر رہے ہیں، ہم حکومت کے باغی نہیں ہیں۔ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ بھارت میں مسلمانوں کو بھی امن اور خود اختیاری کے حقوق کے ساتھ رہنے کی سہولیات دی جائیں۔ حیدر نے میری طرف دیکھا، گرمداد، کیا تم میری بات سن رہے ہو؟ میں نے کہا، کیوں نہیں، تم بولو، میں سن رہا ہوں۔ وہ ہنس پڑا، کہنے لگا، خدا جانے کیوں مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ تم سانپ نہیں انسان ہو۔ خالد نے کہا، تم پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو۔ حیدر نے مجھ سے سوال کیا، کیا تمہیں یاد ہے تم جب ڈھاکہ سے فرار ہو کر کلکتے آئے تھے تو کون سے علاقے میں مکتی باہنی والوں سے تمہاری ملاقات ہوئی تھی؟ مجھے وہ علاقہ یاد تھا، میں نے اسے اس علاقے کا نام بتا دیا اور اس چھوٹے سے چائے خانے کا نام بھی بتا دیا جس کے پچھلے کمرے میں ایک مکتی باہنی والے نے مجھے میری بیوی جمیلہ کا پتہ بتایا تھا۔ حیدر نے کمانڈو خالد سے کہا، وہ اس معاملے میں بڑا بدنام علاقہ ہے۔ بنگلہ دیش بننے کے بعد وہاں مکتی باہنی نے انڈین آرمی کے ساتھ مل کر غیر بنگالی پاکستانیوں پر جو ظلم و ستم کیا تھا اور عورتوں کو اغوا کر کے لائے تھے تو ان عورتوں کو زیادہ تر اس علاقے میں فروخت کیا جاتا تھا۔ خالد نے کہا، ہمیں یہ معلوم کرنا ہے کہ وہاں جتنے بھی مکتی باہنی والے آتے جاتے رہتے ہیں وہ اس وقت کہاں کہاں پر ہیں۔ ہم ان میں سے ہر ایک کو موت کے گھاٹ اتارنے کا مشن لے کر آئے ہیں۔ اس
इसके अलावा तुम्हें अपने ज़राए से ये भी मालूम करना है कि जो औरतें मशरकी पाकिस्तान से अगवा की गई थी, अगर इनमें से कुछ अभी तक कोलकाता में हैं तो वो कहाँ कहाँ पर हैं। हैदर अचानक से प्यालियों में चाय उंडेलते हुए कहने लगा, इंशाल्लाह ये सब कुछ मालूम करने की पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन तुम्हें यहाँ मेरी खोली में नहीं रहना होगा। यहाँ तुम पुलिस की नजरों में आ जाओगे। इस इलाके में पुलिस इंटेलिजेंस के आदमी निगरानी करते रहते हैं। खालिद ने कहा, हम दरिया के पुराने घाट वाली जगह पर चले जाएंगे। वो जगह अभी तुम्हारे पास ही है ना? हाँ, वो मेरे पास ही है। रात को तुम यहाँ आराम करो, सुबह सुबह मैं तुम्हें वहाँ ले जाऊंगा। अचानक मुझे दरवाजे के बाहर किसी आदमी की नई नई बू महसूस हुई। सांप होने की वजह से मुझे आते जाते आदमियों की बू आ जाती थी, लेकिन ये अजनबी बू ऐसी थी कि जो हैदर के कमरे या खोली के बंद दरवाजे के पास आकर रुक गई थी। इसका मतलब था कि बाहर राहदारी में कोई शख्स दरवाजे के साथ लग कर खड़ा हमारी बातें सुन रहा है। मैंने सरगोशी में कहा, इसी तरह बातें करते हुए मौजू बदल लो। ये कहकर मैं पलंग से उतरकर दरवाजे की तरफ रेंगने लगा। कमांडो खालिद फौरन समझ गया कि बाहर कोई हमारी बातें सुन रहा है। इसने हैदर से कहा, यार कोलकाता में इस बार ज्यादा गर्मी है, शायद बारिशें जल्दी शुरू हो जाएंगी। इस वक्त तक हैदर भी सब कुछ समझ गया था। कहने लगा, तुम्हारे लिए चाय और बनाऊं? मैंने दरवाजे के एक सुराख में से सर बाहर निकाल कर देखा। बाहर राहदारी में मामूली सी रोशनी थी। मैंने आदमी को देखा जो दरवाजे के साथ सर लगाए झुक कर खड़ा था और दरवाजे की किसी दरज में से अंदर भी देखने की कोशिश कर रहा था। अंदर जो बातें हो रही थी इन्हें सुनने की कोशिश भी कर रहा था। ये इंटेलिजेंस का आदमी ही हो सकता था। इसने बहुत सी बातें सुन ली थी। मुझसे और तो कुछ ना हो सका। मैंने बाहर निकलकर इसके पाँव पर डसने लगा तो मुझे ख्याल आ गया कि यहाँ एक पुलिस के आदमी की लाश का पाया जाना हैदर के लिए खतरे का बायस बन सकता है। मैं तेजी से वापस कमरे में घुस गया और एक तरफ छुप गया ताकि इंटेलिजेंस का आदमी दरवाजे की तरफ में से मुझे न देख सके। मैंने खालिद से कहा, कमांडर, बाहर एक आदमी दरवाजे के साथ लगा तुम्हारी बातें सुन रहा है। कमांडो खालिद ने ऐसे जाहिर किया जैसे इसने मेरी बात बिल्कुल नहीं सुनी। वो हैदर से कोलकाता की बारिशों और फिल्मी दुनिया की एक्ट्रेसों की बातें करने लगा। इसने हालात की नजाकत को देखकर मौजू बदल दिया था। मेरे खबरदार करने पर तो वो और ज्यादा मोहतात हो गए थे। इतने में हैदर चाय के खाली बर्तनों वाला ट्रे लेकर उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैं भी अंधेरे में से निकलकर दरवाजे की तरफ बढ़ा और हैदर के दरवाजा खोलने से पहले ही दरवाजे के बाहर निकल चुका था। मैंने इस आदमी को गैलरी में इस तरफ तेज तेज कदमों से जाते देखा जहां सीढ़ियां पहली मंजिल को उतरती थीं। हैदर भी ट्रे हाथ में लिए गैलरी में आ गया। मैंने इसे इस आदमी का हुलिया बताया और कहा कि वो सीढ़ियों की तरफ भाग गया है। हैदर ने मुझसे कहा, खुदा के लिए तुम अंदर चलकर बैठो। मैं अंदर आ गया। खालिद पुराने सोफे पर बैठा था। हैदर दरवाजा बंद करके चला गया। कमांडो खालिद ने मुझसे पूछा, कौन था वो आदमी? मैंने कहा, मुझे इंटेलिजेंस का आदमी लगता था, दरवाजे के साथ लग कर खड़ा था, मुझे इसकी बू आ गई थी। खालिद ने कहा, तुम्हारी इस खुसूसियत का मुझे अभी तक इल्म नहीं था, इससे तो बड़ा काम लिया जा सकता है। मैंने कहा, हर इंसान की एक खास बू होती है। सांप आदमियों के दरमियान हो तो इसे ये बू नहीं आती, लेकिन अगर कोई सांप किसी के पास ज्यादा दिनों तक रहे या इससे किसी इंसान के जिस्म का उतरा हुआ कपड़ा सुंघा दिया जाए तो इसे वो बू याद रहती है और जहाँ से वो बू आ रही होगी वो इसकी तलाश में इसी तरफ जाएगा। खालिद ने कहा, अभी हैदर आकर बताएगा कि वो आदमी कौन हो सकता है। हैदर ने आकर बताया कि वो CID का आदमी ही था और इसका नाम मुरारी था। मैंने इसे बंगाली पुलिस इंस्पेक्टर के साथ नुक्कड़ वाले होटल में अक्सर देखा है। फिर तुम्हारा क्या ख्याल है? खालिद ने पूछा। हैदर कहने लगा, परेशान होने की जरूरत नहीं, ऐसा तो यहाँ होता ही रहता है। यहाँ कोई अजनबी बिल्डिंग के किसी कमरे में आ जाए तो CID इसका जरूर पीछा करती है। हमारा ख्याल है कि इसने हमारी बातें नहीं सुनी होंगी। मैंने कहा, इसके बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। कमांडो खालिद कहने लगा, मेरा ख्याल है कि हमें सुबह होने का इंतजार नहीं करना चाहिए, बल्कि इसी वक्त यहाँ से दरिया के पुराने घाट वाले हाइड आउट में चले जाना चाहिए। हैदर बोला, अगर तुम ऐसा समझते हो तो ठीक है, तुमने वो जगह तो देखी ही होगी। तुम करमदाद को लेकर वहाँ जाओ, मैं कल किसी वक्त तुम्हें वहाँ आकर मिलूंगा। इस दौरान मैं मुख्ती बाहिनी वालों की सुराग रसानी करने की भी कोशिश करूंगा। कमांडो खालिद ने मुझे उठाकर जेब में रख लिया। हैदर उठकर दरवाजे तक गया, बाहर झांक कर देखा, अंदर आकर बोला, गैलरी में कोई नहीं है, तुम निकल जाओ। कमांडो खालिद मुझे लेकर कमरे से निकल आया। बिल्डिंग के बाहर आकर इसने कॉलोनी की एक सड़क पर चलना शुरू किया जो बाहर खेतों की तरफ जाती थी और जिनके आगे दरियाए हुगली का किनारा आ जाता था। वो आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था ताकि किसी को इस पर शक न गुजरे
اس نے مجھ سے پوچھا، کرمداد کیا تمہیں پیچھے کسی اجنبی کی بو آ رہی ہے؟ میں نے جیب سے گردن پہلے ہی باہر نکالی ہوئی تھی۔ میں نے کہا، نہیں کمانڈر، پیچھے کوئی آدمی ہمارا تعاقب نہیں کر رہا۔ یہ سن کر کمانڈو خالد نے اپنی رفتار تیز کر دی، کہنے لگا، اب یہاں سے جتنی جلدی نکل جائیں اچھا ہے۔ ہماری دائیں جانب کولکتہ شہر کی اونچی اونچی عمارتوں کی روشنیاں جگمگا رہی تھیں اور بائیں جانب اندھیرا تھا اور کافی فاصلے پر کچھ روشنیوں کے نقطے جھلملا رہے تھے۔ خالد کہنے لگا، ہماری بائیں جانب دریا ہے، کولکتے کا سب سے بڑا دریا ہگلی۔ یہ جو دور دور تمہیں ٹمٹماتی روشنیاں نظر آ رہی ہیں، یہ دریا پار کے کارخانوں کی روشنیاں ہیں۔ میں نے پوچھا، پرانے گھاٹ والی خفیہ کمین گاہ یہاں سے کتنی دور ہے؟ اس نے کہا، زیادہ دور نہیں ہے، پھر بھی وہ کچھ نہیں تو آدھ گھنٹے تک چلتا رہا۔ اب ہم دریا کے کنارے پر آ گئے تھے۔ اندھیرے میں مجھے دریا کا چوڑا پاٹ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ دور دریا کے دوسرے کنارے سے کسی سٹیمر کے وسل کی 2 بار آواز سنائی دی۔ اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ 2-3 فرلانگ تک دریا کے ساتھ ساتھ چلنے کے بعد کمانڈو خالد نیچے نشیب میں اتر گیا۔ یہاں اتنی لمبی لمبی گھاس تھی کہ خالد اس میں چھپ گیا۔ دیر تک وہ اسی گھنی گھاس میں چلتا رہا۔ گھاس کا میدان ختم ہو گیا۔ میں چونکہ اندھیرے میں دیکھ سکتا تھا، مجھے 20-25 قدموں کے فاصلے پر ایک عمارت کے کھنڈر نظر آئے۔ دیواریں ٹوٹی پھوٹی تھیں، جگہ جگہ اینٹیں پتھر بکھرے ہوئے تھے۔ ایک طرف 4 دیواری کھڑی تھی، خالد اسی طرف آ گیا۔ یہ ایک چھوٹی سی کھولی تھی جس کے دروازے کے پٹ آدھے کھلے تھے۔ وہ اندر داخل ہو گیا، کہنے لگا، یہ ہماری عارضی اور ایمرجنسی پناہ گاہ ہے۔ ہنگامی صورتحال پیدا ہو جائے تو ہم یہاں آ کر چھپ جاتے تھے، یہاں سے کوئی نہیں گزرتا۔ اس نے دیوار میں ٹٹول کر ایک جگہ سے ماچس اٹھائی، دروازے کے دونوں پٹ بند کر دیے اور ماچس جلا دی۔ اس کی روشنی میں مجھے کونے میں مٹی کی تھالی میں ایک موم بتی نظر آئی جس کے نیچے کافی موم جمی ہوئی تھی۔ خالد نے موم بتی روشن کر کے کونے میں ہی رہنے دی۔ دیوار کے ساتھ بانس کی چارپائی بچھی ہوئی تھی۔ وہ چارپائی پر بیٹھ گیا اور مجھے جیب سے نکال کر چارپائی پر ایک طرف رکھ دیا اور کہنے لگا، مجھے یقین ہے حیدر کل مکتی باہنی والوں کا ٹھیک ٹھیک سراغ لگا کر آئے گا۔ میں نے کہا، اگر اس نے دیر کر دی تو مجھے خود وہاں جانا پڑے گا۔ خالد بولا، میں تمہارے ساتھ جاؤں گا، تمہیں اکیلا نہیں جانے دوں گا۔ میں نے کہا، تم میرے ساتھ نہ ہی جاؤ تو اچھا ہے، اس لیے کہ میں تو ادھر ادھر چھپ کر اپنا بچاؤ کر سکتا ہوں، مگر تم پر اگر کوئی ذرا سا بھی شک پڑ گیا تو تمہارے لیے وہاں سے نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ لوگ بڑے قاتل بدماش قسم کے لوگ ہیں۔ کمانڈو خالد کہنے لگا، دوست کرمداد، ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑا ہے تو اب ساتھ جئیں گے، ساتھ مریں گے۔ یہ بات اس نے کچھ ایسے جذباتی لہجے میں کہی کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں بھی جذباتی ہو گیا۔ میں اس کا ہاتھ پکڑنا چاہتا تھا مگر میں ایسا نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میں انسان کے روپ میں نہیں تھا، سانپ کے روپ میں تھا۔ میں نے کہا، کمانڈو، تم واقعی میرے سچے دوست ہو، تم میرے ساتھ ہی چلو گے۔